बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फ़ोरम आपकी खिदमत में हाज़िर है। और आज हम आपको मालूमात फ़राहम करेंगे कि दोस्त सवाल करते हैं कि कादियानी मरज़इयों की किताबें कहाँ से मिलेंगी। बहुत मुझे कहते हैं जी कि मरज़इयों की किताबें हमें चाहिए। तो आज ये कादियान रबुआ कादियानी एक है यहाँ रबनवाज, तो रबुआ के ये रहने वाले हैं ये साहिब। तो इनसे ये गुफ्तगू हुई है किताबों के हवाले से। आप ज़रा सुनेंगे तो आपको फिर मालूमात मिल जाएगी कि कादियानी मरज़इयों की किताबें कहाँ से मिलती हैं और कैसे मिलती हैं, और अगर नहीं मिलती तो क्यों नहीं मिलती। सुनिए जी, ये एक मैंने स्टेटस लगाया है अभी। मैं कुछ दिन छुट्टियों पे रहा तो कोई एक्टिविटी नहीं थी मेरी, तो ये स्टेटस था कि छुट्टियां ख़त्म हुई, अब कादियानियों की दुर्गत का टाइम हुआ चाहता है। तो इसके ऊपर ये कादियानी मरज़ई ने ये ऑडियो सेंड की है, वो सुन ले तो यहाँ से फिर गुफ्तगू शुरू होती है। अस्सलाम वालेकुम शाह जी, क्या हाल चाल है? ठीक है, तबीयत ठीक है? बहुत बहुत ज़्यादा खुशी हुई, इंतहाई दिली तस्कीन हुई आपका जो है ना स्टेटस देख के। मुझे तो लगा था आप वफात हो गई होगी आपकी, आप मर गए होंगे, पर नहीं, आप तो ज़िंदा हैं। तो आपने अब दुर्गत आपकी अब निकलने वाली है, अब तैयार हो जाए। जी जनाब, कादियानी मुरब्बी रबनवाज साहब, आप रबुआ कैसे हैं आप जनाब? आपकी भी प्यारी सी आवाज़ सुन के बड़ी खुशी हुई है। अच्छा, मुझे आपसे ये पूछना था कि मेरी लाइब्रेरी में आप लोगों की जो किताबें हैं कादियानियों की, वो अभी पूरी नहीं हुई, अभी कम है। तो कई ऐसी किताबें हैं जो अभी मेरी लाइब्रेरी में नहीं हैं, तो वो मैं अगर लेना चाहूँ तो आप क्या मुझे दे सकते हैं? मैं आपसे कीमतन लूँगा, उसकी कीमत अदा करूँगा। इसके बारे में मुझे आप इन्फॉर्म कर दें, बहुत शुक्रिया। ये कादियानी मुरब्बी ने ये फिर मैसेज सेंड किया और अपनी वेबसाइट alislam.org का लिंक भी सेंड किया है, और ये मैसेज पढ़ लें। रबनवाज साहब, आपने मुझे ये लिंक सेंड किया अपनी वेबसाइट का, तो ये सारे वो बड़े अरसे की मेरे पास हैं, तो इनमें से हार्ड कापी जो है ना अक्सर नहीं है मेरे पास। तो इसके बारे में आप मुझे मालूमात दें कि आप क्या मुझे ख़रीद के दे सकते हैं कि नहीं, मैं रकम अदा करूँगा। हाँ जी शाह जी, आपने ज़रूर इतना खर्चा करना है किताबें खरीद के। अगर आपके पास इसकी सॉफ्ट कापी मौजूद है तो आप इसका खुद प्रिंट आउट निकलवा लें, तो उससे फिर जो है ना आपका वक्त भी बचेगा। तो जो जो आपको मवाद चाहिए वो आप सारा वो उससे फिर आपको पूरी किताब पढ़नी पड़ेगी। फिर वही कहीं आपके इल्म में इजाफा ना हो, कहीं आप हमारी तरफ माइल ना हो जाए। तो इसलिए जो है आपने तनकीद वाले जो आपने हम पे तनकीद करनी होती है ना, वही मवाद अगर आपको चाहिए हो तो वो आप जो है ना अलहदा से तसल्ली से देख के जो है ना वो अलहदा कर सकते। जी रबनवाज साहब, बच्चों वाली बातें ना करें, बल्कि कादियानियों वाली बातें ना करें, मैं तो ये कहूँगा। अच्छा, ये है कि ये सारे मामले मैं जानता हूँ, कहाँ पे क्या करना होता है, ये मैं बखूबी आगाह हूँ इससे। तो वो मैं पूरी किताबें आपकी हार्ड कापियाँ लेना चाहता हूँ। अगर आपके पास हैं या आप लेके दे सकते हैं तो मुझे बता दें, ठीक है? तो मैं ख़रीदना चाहता हूँ। तो असल में ये जो इस तरह के वो जो इबारतें होती हैं उनको हाईलाइट करनी होती हैं, वो पूरी पूरी इबारत को वो फिर उसका सियाक और सबाक भी देखना होता है। तो वो फिर कितने प्रिंट आउट बंदा निकाले, तो वो फिर इससे बेहतर है कि बंदा पूरी किताब ही ले ले। तो इसलिए मैंने आपसे कहा है। रबनवाज साहब, बड़े अफसोस की बात तो ये है कि आप लोग अपनी किताबें देने से भी डरते हैं। पता नहीं क्या मसला क्या है कि एक तरफ आप कहते हैं हकीकी इस्लाम हमारा है, और इतना आप ज़ोर भी देते हैं और अपनी वेबसाइट के लिंक भी शेयर करते हैं, तो हम आपको कहते हैं भाई आप अपनी किताबें तो दिखाएं ना, कहाँ पे हैं और क्या है। तो ये मुझे लाजमी आपने बताना ज़रूर है, इसका कोई ना कोई जवाब। मुझे किताबें चाहिए, हर कीमत के ऊपर चाहिए।
अब देखते हैं आप इसका जवाब क्या देती हैं। मैंने जवाब क्या देना है आपको शाह जी? आप जैसे मुल्ले मलवाने जो होते हैं ना, वो फिर हम जैसे शरीफ लोगों के ऊपर पर्चे करवा देते हैं, कभी कुछ करवाते हैं, कभी कुछ करवाते हैं, हमें दहशतगर्द करार देते हैं। सबसे बड़े दहशतगर्द तो आप हैं, इंतशार फैलाने वाले। ठीक है, हमने क्या इंतशार फैलाना है? अल्लाह का करम है, शुक्र है, कादियान इंडिया में हमारा जलसा जो है ना बहुत कामयाब गुजरा है, हज़ारों लाखों लोगों ने उसमें शिरकत की है। ठीक है, ऐसी बड़ी बात नहीं है। हमारा माशाल्लाह चैनल है MTA, वो आप सारा देखते हैं, आपको सब पता है। ठीक है, तो आप ऐसी बातें ना करें, तो आप मुझे भड़का नहीं सकते, जितना मर्जी आप जोर लगा लें। तो मैं तो हकीकत ही बयान करूँगा कि आपके जैसे जो मुल्ले मलवाने होते हैं वो ऐसे काम। जी रहनुमा साहब, कोई मसला नहीं है। ये जवाब जो है ना, ये मुझे एक अरसे के मिल रहे हैं। ये जो आपने मुझे जवाब दिए, ये जितने भी कादियानी मरज़ई मुरब्बी पाकिस्तान में रहते हैं उनसे तो मेरा राब्ता ही है। तो जब मैंने किताबें मांगी हैं तो वो आगे से वो देने से इनकार करते हैं। उसकी मरकज़ी वजह ये होती है कि आप लोग अपनी किताबों की नशर व इशात जो है ना, वो सिर्फ़ भोले भाले लोगों के लिए आपने रखी हुई हैं। ये भोले भाले लोगों तक आप ये मवाद पहुँचाते हैं, किसी पढ़े लिखे आलम दीन को ये आप किताबें नहीं देते। और ये तो बस गलती हो गई आप लोगों से कि आपने, वो आपका एक मुरब्बी होता था सलमान, जो अभी जेल के अंदर है, तो उसको मैंने नहीं जेल में भेजा था, वो अपनी करतूतों की वजह से खुद ही गया था। लेकिन वो जो है ना हमारे साथ मुनाजरे किया करता था, तो उसको एक दफ़ा मैंने कहा था, ये बड़ी पुरानी बात है, मैंने कहा यार मुझे किताबें चाहिए। तो वो उसने फिर मुझे बुलवाया था, तो वो कादियान से वहाँ रबुए से हम फिर किताबें ख़रीद के लाए थे। तकरीबन 40-45 हज़ार रुपये की मैंने किताबें ख़रीदी थी उस वक़्त। लेकिन अफसोस ये कि उस वक़्त पैसे कम थे, तो मज़ीद किताबें मैं नहीं ले सका था। तो वो अभी कुछ किताबें शार्ट हो गई हैं, तो वो किताबें हमें बड़ी ज़रूरी चाहिए। अच्छा, आप ऐसा करें कि आप यहाँ पे पाकिस्तान में नहीं देना चाहते, तो चलो यही बता दें कि आप इंडिया में कहाँ से मिलेंगी। इंडिया में अगर मैं कोई दोस्त अपना भेजूँ तो वो उसको आप किताबें दे दें, क्या ख्याल है? आप चलें ऐसा कर लें, इंग्लैंड के अंदर आपकी किताबें कहाँ से मिलती हैं उसका मुझे पता, एड्रेस सेंड करें और इस चीज़ की गारंटी दें कि आप फ्री हैंड तमाम किताबें जो है ना आप देंगे। तो हमारे कुछ दोस्त लेना चाहते हैं जर्मनी के अंदर, कनाडा के अंदर, या किस जगह पे आपकी किताबें बिकती हैं, आप देते हैं हर एक को। पहली बात तो यह है कि आप भोले भाले लोगों को झांसा देते हैं, उनको फंसाते हैं। आप पढ़े लिखे किसी आलिम को या जो हमारे ख़त्मे नबूवत पर काम करने वाले मुजाहिदीन हैं उनको तो आप किताबें देते ही नहीं हैं। आप दें, मुझे पता दें, मैं यहाँ वीडियो बना के सारी दुनिया को बताऊँगा इस पते पर जी किताबें मिलती हैं। आपकी तबलीग होगी, आपको क्या फ़र्क पड़ता है? आपको तो फ़ायदा ही होगा ना, आपकी तबलीग होगी। तो हम ये बताएं भी तो सही ना लोगों को कि असल चेहरा आपका है क्या। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी शाह जी, आप तो कह रहे हैं मुझे फ्री किताबें दें हैं, तो ख़ुद आप कोर्स करवाते हैं जी 3000 रुपया महाना फ़ीस लेके हैं, तो ऐसे तो बात नहीं होती ना। तो अल्लाह का करम है, शुक्र है, हम तो फ्री बांटते हैं, बहुत ज़्यादा देते हैं। तो आप लंदन में किसी से रब्ता कर लें, तो हमारे तो वहाँ पे बुक स्टॉल लगे होते हैं, वहाँ से आपको आराम से अवेलेबल हो जाएंगी, सारी किताबें आपको मिल जाएंगी। तो ऐसी कोई बात नहीं है। तो हम तो इंतशार से डरते हैं भाई, आपसे भी हम बहुत डरते हैं। आपने हमारे पे कोई फतवा लगा दिया तो ऐसे ही हम जेल में होंगे। तो जैसे आपने पता नहीं हो, मुझे पता नहीं रबी सुलेमान साहब का कि कौन कैसे आपने उनको जेल में भेजा है तो वो बहुत नाइस मैन। तो आपको समझने में फिर जो है ना गलती लगी होगी, वो आपको समझे नहीं होगा कि आप कैसे शैतान बंदे हैं। ठीक है, तो इसलिए आपने उस पर उनके ऊपर पर्चा करवा दिया। जो भी आप है ही शैतान है ना, मुझे पता है आपका है ही शैतान है। यहाँ पर मैं अगली ऑडियो सुनाने से पहले ये अर्ज कर दूं कि ये कादियानी मुरब्बी ने 3000 रुपये की बात की है कि मैं 3000 लेके कोर्स करवाता हूँ। तो वो हमारे जो ऑनलाइन जो दोस्त हैं वो जानते होंगे कि मैं कौन सा कोर्स करवाता हूँ 3000 रुपये का। वो ऑनलाइन हम अरबी ग्रामर कोर्स और ख़त्मे वो दरस निज़ामी का जो कोर्स है वो करवाते हैं। दरस निज़ामी यानी आलम दीन कोर्स,
ختم نبوت کے کورسز تو ہمارے فری ہیں، فری آف دی کاسٹ، ان کا کوئی خرچہ نہیں ہے، اور ختم نبوت کے اوپر تو ہم کام کر ہی رہے ہیں، لیکن ہم جو آن لائن ٹیچنگ کرتے ہیں، چونکہ آن لائن ہمارا ادارہ ہے تو اس کی ہم فیس موصول کرتے ہیں، تو یہ قادیانی مربی نے اس کورس کی بات کی ہے۔ لعنت اللہ علی الکاذبین، میں نے آپ کو کب کہا ہے کہ مجھے فری کتابیں دیں؟ میں نے فری ہینڈ کا لفظ بولا ہے۔ فری ہینڈ کا مطلب ہوتا ہے جیڑی مرضی کتاب لے لو جی، جون سی مرضی لے لو، فری ہینڈ۔ میں تو آپ کو سب سے پہلے آڈیو میں نے آپ کو یہ سینڈ کی ہے کہ میں آپ کو پیسے دوں گا۔ لعنت اللہ علی الکاذبین، یہی تو ہے کہ یار آپ لوگ ایک صاحب علم کو دھوکہ اور فریب دینے سے باز نہیں آتے، تو ایک بولے بالے کو دھوکہ دینا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے آپ لوگوں کے لیے، آپ کے ہاتھ کی میل ہے۔ دھوکہ اور فراڈ جو ہے نا قادیانی مربی کی رگوں پہ کے اندر رچا بس ہے۔ دھوکہ دینا، فراڈ کرنا، جھوٹ بولنا، یہ تو قادیانیوں کا ترا امتیاز ہے۔ چونکہ مرزا غلام قادیانی بھی یہی ساری عمر یہی کام کرتا رہا، تو آپ لوگ مجبور ہیں کہ اپنے مسیح کی سنت پہ عمل کرنے کے اوپر۔ تو آپ کا جو مسیح تھا وہ بھی ساری زندگی جھوٹ بولتا رہا، تو آپ بھی جھوٹ بولتے ہیں۔ وہ دیکھ لیں، اس کا ثبوت یہیں پہ مل گیا۔ میں نے آپ کو کب کہا کہ بھائی مجھے فری کتابیں دیں؟ جھوٹ بولتے ہیں، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے کتابیں چاہیے، میں پیسے دوں گا، لیکن یہ کتابیں آپ ہمیں دیں۔ آپ بولے والے لوگوں کو دیتے ہیں، لیکن آپ کسی صاحب علم کو یہ کتابیں ہی نہیں دیتے، اور آپ پوری دنیا کے اندر آپ کا یہی حساب کتاب ہے۔ اس لیے میں نے کہا تھا آپ دنیا کے کسی ایک کونے کی بات مجھ سے کریں، کہاں پہ آپ کی کتابیں ملتی ہیں؟ جھوٹ بولتے ہیں آپ ہر بندے کو یہ کتابیں دیتے ہی نہیں ہیں۔ آپ بولے والے لوگوں کو یہ کتابیں دیتے ہیں، اندر خانے سیکرٹ۔ ہاں جی شاہ جی، آپ اتنی زیادہ بڑھ کے نہ مارے، اتنی باتیں نہ کریں۔ آپ لندن میں کسی سے رابطہ کروائیں، آپ کے کافی پٹھو بیٹھے ہیں وہاں پہ۔ ایک وہ سردار ہے، وہ گنجا سا پتہ نہیں کیا ہے، بڑی عمر کا ہے، اب میں سے کیا بکاؤں، زبان میری گندی ہوگی، بدتمیز انسان ہے وہ بھی آپ کی طرح۔ تو آپ ایسا کریں، وہ لندن میں کسی سے بھی آپ رابطہ کر لیں، تو جو ہے نا وہ کافی پٹھو ویسے آپ کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو آپ کے جیسے ہیں شیطان وہ بھی، تو آپ ان سے رابطہ کریں تو آپ کو وہاں سے لازمی کوئی نہ کوئی کتاب آپ کو مل جائے گی، آپ کا وہاں پہ مکو ٹھپا جائے گا سارا، بے فکر ہو جائیں۔ جی یہاں پر آگے مزید تو قادیانی مربی سے میری بات نہیں ہوئی، ویسے میں ریکارڈنگ کے اندر بتا دیتا ہوں، یہ قادیانی مربی جھوٹ بول رہا ہے کہ لندن کے اندر ہماری کتابیں ملتی ہیں۔ تو میں اپنے سننے والوں کو یہ کہوں گا کہ پوری دنیا کے اندر یہ ہمارا چیلنج ہے، میں آن لائن یہ چیلنج کر رہا ہوں، پوری دنیا میں قادیانی مرزائیوں کی کتابیں نہیں ملتی، مرزائیوں کی کتابیں نہیں ملتی، مرزائیوں کی کتابیں نہیں ملتی۔ وہ کون سی کتابیں نہیں ملتی؟ وہ یہ والی کتابیں کہ جناب جس کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گالیاں نکالی مرزا قادیانی نے، حضرت مریم کو گالیاں نکالی، ان انگریزوں کے ملکوں کے اندر، یورپ کے اندر اگر یہ کتابیں مل جائیں، یہ سارے عام یہ کتابیں ملیں، تو وہ انگریز تو ان کو جوتیاں لگائیں، ان کو جوتیاں رسید کریں۔ اس لیے یہ کتابیں یہ پوری دنیا، پوری ورلڈ کے اندر کہیں پہ یہ کتابیں نہیں ہیں۔ اب وہ انڈیا کے اندر بھی ان کی کتابیں نہیں ملتی کہ مرزا غلام قادیانی نے ان کے پرمیشر کو گالیاں نکالی۔ جو ہندوؤں کا جو خدا ہے وہ کہتا ہے کہ یہ جو ناف ہوتی ہے، ناف سے 4 انگلیاں نیچے جو ہے، مطلب یہ کہ جو مرد کا ذکر ہوتا ہے، جو شرمگاہ ہوتی ہے، مرزا قادیانی نے کہا وہ ہے پرمیشر۔ جو ہندوؤں کا جو خدا ہے جس کی وہ پوجا کرتے ہیں، جو ہندوؤں کا وہ جو دیوتا ہے سب سے بڑا، مرزا غلام قادیانی نے ہندوؤں کے بھگوان کو انسان کی، مرد کی ناف سے 4 انگلی نیچے کہا۔ اب اس قسم کی کتابیں اگر ہندوؤں کے اندر وہ سرے عام ملے تو وہ تو ان کو اٹھا کے پھینکیں۔ ہاں جی، تو بہرحال یہ لوگ دھوکہ دیتے ہیں جی پاکستان میں ہمارے اوپر پابندیاں ہیں اس لیے کتابیں نہیں ملتی، تو یوں ہے تو وہ ہے، تو ہمارے اوپر پابندیاں ذرا اٹھا کے تو دکھاؤ تو پھر دیکھنا۔ تو ہم کہتے ہیں تمہارے اوپر پابندیاں تو پاکستان میں ہیں، انڈیا کے اندر بھی پابندی ہے، انگلینڈ کے اندر، کینیڈا کے اندر، جرمنی کے اندر، امریکہ کے اندر، ہر جگہ پابندی لگ گئی ہے۔ تو تمہاری کتابیں تو کہیں پہ ملتی نہیں ہیں سوائے تمہاری ویب سائٹ کے، اور تمہاری ویب سائٹ کے اوپر وہ ہر چیز موجود ہے، اور وہاں پر بھی یہ ڈرامہ تم لوگوں نے رچایا ہے کہ وہ جہاں پر تم لوگوں کو جوتیاں لگنے کا خدشہ ہوتا ہے اس کے اندر تبدیلیاں کر کے نئی جو ہے نا وہ پھر اپلوڈنگ کرتے ہو، پرانی چیز کو تم جو ہے نا ریموو کر دیتے ہو۔ تو
تو یہ ہے تم لوگوں کا اصل چہرہ مرضیوں کا۔ بہرحال جی دوستو، ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب لازمی کریں، یہ یوٹیوب کا چینل ختم نبوت ٹائمز، آپ کو ختم نبوت کے حوالے سے اور جناب قادیانیت کے حوالے سے نئی معلومات ملے گی۔ میں اپنے سننے دیکھنے والوں کو عرض کروں گا کہ واٹس ایپ کے اوپر جب آپ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں تو برائے کرم رومن مت لکھا کریں، رومن نہ لکھا کریں۔ رومن ہوتی، آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے؟ پتہ نہیں رومن بھی آپ کو پتہ ہے کہ نہیں پتہ رومن کس کو کہتے ہیں؟ تو یا تو آپ خالص اردو لکھا کریں، یا آپ چھوٹی سی مختصر آڈیو ریکارڈ کر کے سینڈ کر دیا کریں، مجھے کال نہ کیا کریں، مجھے کال آپ لوگ نہ کیا کریں، آڈیو ریکارڈ کر کے سینڈ کر دیا کریں، میں اس کو سن لوں گا۔ فقط ختم نبوت یا تقابل دیان رد قادیانیت کے حوالے سے کوئی سوال ہے تو وہ کریں، دیگر سوالوں کے جواب میں ہرگز نہیں دیتا، دیگر کوئی سوال مجھ سے نہ کیا کریں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔